बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एंड हेल्थ टीवी के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को खुश आमदीद। नाज़रीन, 2011 केस में बड़ी अहम डेवलपमेंट सामने आई हैं। एक तो ज़हीर के ऊपर कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया है। दूसरा, ज़हीर का जो दादा है उसने क्या कहा, ज़हीर की वालदा का क्या किरदार है इसमें, और इसके साथ साथ जो दुआ ज़ारा को ट्रैप करने में, उसको वरगलाने में जो पीछे एक गिरोह है वो भी बेनकाब हो चुका है, और वो कौन कौन लोग हैं, और इसके साथ साथ बच्ची 18 साल की है या नहीं है, इसका भी पता लगाने का तरीकाकार जो है वो भी सामने आ गया है। और साथ साथ ये भी कि दुआ ज़ारा के वालिद ने क्या अपनी स्टेटमेंट दी है इसके बारे में, और जो ज़हीर है उसके ऊपर किस किस्म की कार्रवाई हो रही है, इन तमाम सवालों के जवाबात आज की वीडियो के अंदर आपको मैं बताऊंगा। मज़ीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, पहली बात यह है कि बच्ची 18 साल की नहीं है। अब इसको साबित करने के लिए एक तो साइंसी तरीकाकार दांतों से जांचा जाएगा, दूसरा जो हड्डियां हैं उससे पता चलेगा कि इसकी एज जो है वो पूरी है या नहीं है। तीसरा, इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से जो अब बच्चा जो है वो अहले सुन्नत जमात से है और जो बच्ची है वो अहले शी जमात से है। अब इन दोनों जो फ़िरके हैं इनके उलमा से रब्ता किया गया है और इन दोनों ने मुतफ़िका बयान दिया है कि अदालत इस तरह का कोई भी फैसला नहीं दे सकती कि अगर बच्ची 18 साल की नहीं है, और साथ साथ सबसे बड़ी बात जो उन्होंने की है, जो वाली है, वली कह लें या वाली कह लें उसको, कि उसके जो सरपरस्त हैं उनका होना लाजमी है। इस तरह की शादी के अंदर जब बच्ची की एज नाबालिग या मिच्योर ना हो तो वहाँ उसके वाली का होना बहुत ज़रूरी है। आप लोगों को पता होगा कि जायदाद के मामले में भी ऐसी ही कुछ कंडीशन है, ऐसे जो हमारे मुल्क के अंदर और दूसरे ममालिक के अंदर भी कानून बनाए जाते हैं और मौजूद भी हैं। और शादी के हवाले से भी ऐसे ही है। जब बच्ची 18 साल की ना हो तो अगर उसकी शादी कराई जा रही हो, उसकी ज़हरी स्ट्रक्चर को देखते हुए कि वो इस काबिल है कि उसकी शादी कर दी जाए, तो उसका जो वली है वो उसकी रजामंदी जो है वो ज़रूरी है। उसका वली ज़ाहिरी बात है कौन हो सकता है, उसके पेरेंट्स हो सकते हैं, उसका वालिद हो सकता है, तो उनकी परमिशन के बगैर जो ये किया गया है। अब मामला यहाँ तक जब पहुँचा तो अब जो इसके अंदर सहूलतकार हैं और ज़हीर अहमद के ऊपर जो है वो केस चलाया जाएगा, और हो सकता है कि ज़िना बिल जबर के ज़मरे में भी आए, और इसके अलावा अगवा और बाकी इसके ऊपर जो है वो तमाम केसेस जो हैं वो इसके ऊपर चलाए जाएंगे, और साथ साथ उन लोगों के ऊपर भी केसेस चलाए जाएंगे जो इसके आलाकार थे, जो इसको शय देने वाले थे, जो इनको सपोर्ट करने वाले थे, सहूलतकार थे। उसमें एक तो असगर है, एक शबीर है, इसका कज़न है जो गवाह हैं, उन लोगों को भी अरेस्ट किया जाएगा। और साथ साथ जो ज़हीर अहमद की जो वालदा है उसका भी किरदार, क्योंकि इसके दादा ने, जो इसका ससुर है ज़हीर अहमद की वालदा का, उसने बड़ी अहम स्टेटमेंट दी है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये कहा भी गया कि ये स्टेटमेंट जो है आप ना दें, क्योंकि इसकी वजह ये थी कि इस स्टेटमेंट की वजह से, उसके दादा की स्टेटमेंट की वजह से ज़हीर के, क्योंकि बहुत सारे लोग मुश्किलात में फंस सकते हैं। तो ऐसा ही हुआ, लोगों ने बगैर किसी डरे, जिस तरह मैं बयान कर रहा हूँ, उन्होंने बता दिया कि इसके दादा ने बताया कि ज़हीर और उसकी वालदा ये वहाँ पे इसका हाथ मांगने के लिए कराची जाने वाले थे, तो बाद में बच्ची ने मना कर दिया कि मेरी वालदा जो है वो राज़ी नहीं है। तो उसके बाद अब कुछ लोग यहाँ पे सवाल ये भी करेंगे कि दुआ ज़ारा की वालदा को पता था, लेकिन वालिदैन को पता था, वालिदैन तो मना करते हैं, वो देखते हैं कि उसकी बच्ची कहाँ उसकी शादी करनी है और मुनासिब रिश्ता देखा जाता है। वो अपने आप को ये देखते हैं कि सेटिस्फाई करते हैं कि हमारी बच्ची कहाँ पे खुश रहेगी। कुछ केसेस एक्सेप्शनल होते हैं
اس کے اندر کچھ مختلف باتیں نظر آتی ہیں، لیکن یہاں پہ ایسا نہیں تھا، کیونکہ والدین نے اپنی بچی کی پروڈکشن اور ساری چیزیں دیکھنی تھی۔ اور سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ دعا زہرا کی ایج بھی نہیں تھی، کیونکہ ہمارے معاشرے کے اندر زیادہ تر جو شادی ہوتی ہے بچی کی وہ 18 سال کے بعد 18 اور 20 سال کے درمیان ہوتی ہے۔ اگر وہ پڑھے لکھے خاندان سے تعلق رکھتی ہے، اگر اس کی سٹڈیز جاری ہیں تو وہ 20 سے ابو بھی 20 سے ابو بھی ہو جاتا ہے، لیکن مرد کے لیے اس سے زیادہ ہے، کیونکہ مرد کے لیے ہمارے معاشرے میں اگر وہ بی ایس سی کرتا ہے تو وہ 22 تک پہنچ جاتا ہے، 22-23 تک، اور اس کے بعد اگر وہ ایم فل یا ایم ایس کرتا ہے تو اس کی ایج مزید اس سے زیادہ ہو جاتی ہے، اگر وہ پی ایچ ڈی کرتا ہے تو مزید ہو جاتی ہے۔ اس دوران کسی کی شادی، بہت کم کیسز ہم نے دیکھے ہیں کہ وہ شادی ہو جاتی ہے۔ تو دعا زہرا جو ہے وہ ایسی فیملی سے بلانگ کرتی ہے کہ وہ پڑھے لکھے ہیں، تو یہاں پہ دعا زہرا کی والدہ کو پتہ تھا لیکن اس نے انکار کر دیا۔ اور پھر اس کے دادا کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس نے جب بتایا دعا زہرا نے کہ اس کی والدہ راضی نہیں ہے، تو پھر اس کے بعد یہ بولڈ سٹیپ، ایک غلط سٹیپ اٹھایا گیا کہ لڑکی وہ گئی۔ پھر یہ بھی کہ دعا زہرا کے ساتھ ٹیکسی میں اور کون تھا اس کو بھی پکڑا گیا ہے، وہ ٹیکسی ڈرائیور بھی پکڑا گیا ہے، اور وہ مولوی جس کا نام تو ظاہر نہیں ہے، وہاں پہ نام تو لکھا ہوا ہے لیکن اس کا جو سگنیچر ہے وہ موجود نہیں ہے، اس لیے جو ہے یہ جو نکاح ہے وہ باطل قرار دیا گیا ہے اور اس کو جعلی قرار دیا گیا ہے، یہ نکاح نہیں ہے۔ تو جب یہ نکاح نہیں رہے گا تو اس کے بعد جو کیس چلے گا ظہیر احمد کے اوپر، کیونکہ اس کی ایج جو ہے وہ ایک میچور کی ایج ہے، 21 سال 21 ایئر اس کی ایج ہے، اور اس کے ساتھ اس کے اوپر کیس چلائے جائیں گے۔ اور جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اس کے اوپر اغوا اور زنا بالجبر کے کیسز اور اس طرح کے اور بھی کیسز جو ہے اس کے اوپر ایف آئی آر درج ہو سکتی ہے، اور آنے والے دنوں میں اس کی گرفتاری عمل میں لائی جائے گی۔ اور ساتھ ساتھ اس کے والد کی جو بات تھی وہ میں آپ کو بتاتا چلوں آخر میں، کہ دعا زہرا کے جو والد ہیں اس نے کہا کہ یہ میں اپنی بچی کے لیے نہیں کر رہا، ایسا آج میری بچی کے ساتھ ہوا ہے، کل کسی اور کی بچی کے ساتھ، آپ کی میری کسی اور کے ساتھ ہو سکتا ہے، اس کو روکنے کے لیے میں سٹیپ اٹھا رہا ہوں، اور میں ایسا بھی نہیں ہونے دوں گا کہ میری بچی غلط ہاتھوں میں چلی جائے، کیونکہ یہ لوگ ایک پیچھے ایک گینگ ہے، اور کیونکہ اس کا یہ کہنا ہے، اس کا دعویٰ یہ ہے کہ اس کے پیچھے ایک گینگ ہے، بچیوں کو ورگلاتے ہیں، اور اس نے واضح طور پہ کہا کہ میری بچی کا کوئی قصور نہیں ہے، بچے تو نادان ہوتے ہیں، ناسمجھ ہوتے ہیں، اور وہ عقل کے کچے ہوتے ہیں، اور انہیں نہیں پتا کہ انہیں کس طرف جو ہے وہ ورگلایا جا رہا ہے، جس طرح میں نے آپ کو پچھلی ویڈیوز کے اندر بتایا کہ برین واشنگ کی جاتی ہے۔ تو اس کے بعد اس نے اپنی بچی کے اوپر کہا کہ کوئی قصور نہیں ہے اس کا، تو اس کی بچی اس وقت نیوٹرل ہاتھوں میں دینی چاہیے، چائلڈ بیورو اور یا باقی جو ادارے ہیں ان کو دینی چاہیے، اور ان کے ہاتھوں میں نہیں ہونا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ دیر نہ ہو جائے۔ تو ناظرین، یہ تمام تر جو صورتحال ہے اس وقت جو بنی ہوئی ہے، اب اگلی ہو سکتا ہے جب ہم ویڈیو بنائیں آپ سے شیئر کریں تو ظہیر احمد کی گرفتاری ہو سکتی ہے، یا اس کے جو گواہ تھے اس نکاح کے اندر، یا سب سے بڑھ کے وہ جو وکیل ہے اس کو پکڑا جا سکتا ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ کیسز چلائے جا سکتے ہیں۔ تو یہ آنے والی اپڈیٹ جو ہے وہ آنے والے دنوں میں سامنے آئیں گی، مزید اس کے اوپر بھی بات کرتے رہیں گے، آپ کو جو بھی اس کی اپڈیٹ ہوگی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے، اور ہمارے چینل کو آخر تک ضرور دیکھا کریں، اور ہماری ویڈیوز کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں، تاکہ ہمیں اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہو۔ اور سب سے بڑھ کے شروع میں آپ کو کہنا بھول گیا کہ آج عید کا دن ہے، تو آپ سب کو، میری تمام یوٹیوب فیملی کو میری طرف سے دل کی عطا گراہیوں سے عید مبارک۔ السلام علیکم۔